अस्सलाम वालेकुम। दिस डॉक्टर नासिर। हाउ इज़ एवरीवन? ठीक हैं सब लोग? देखें, आज के इस वीडियो में हम एक बड़े ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। द नेम ऑफ दैट इज़ कॉजिटिव्स, राइट? कॉजिटिव इसका नाम है, या बाज़ को तो हम इसको कहते हैं कॉजिटिव वर्ब्स। कॉजिटिव वर्ब्स, हो सकता है आपने सुना हो ना सुना हो, लेकिन ये बात बड़ी इम्पॉर्टेंट है किसी भी लेवल के लिए, ठीक है? बच्चों के लिए भी, CSS के स्टूडेंट्स के लिए भी, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। कॉजिटिव्स आर पॉजिटिव वर्ब्स। द क्वेश्चन इज कि मतलब इससे मुराद क्या है। अब ये चीज़ थोड़ी समझने वाली है कि कॉजिटिव्स वो चीज़ें हैं, ये लफ्ज़ बना है कॉज से। कॉज क्या होता है? एक चीज़ का सबब बनना, एक चीज़ की वजह बनना। अब इनको जब भी हम इस्तेमाल करेंगे, पॉजिटिव्स की ये मैंने 5-6 मिसालें दी हैं कि ये जो अल्फाज हैं इनको हम पॉजिटिव्स के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक? हैव, गेट, मेक, लेट, हेल्प। अब पॉजिटिव के तौर पे इनको हम इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन पॉजिटिव से मुराद क्या है? समझने वाली चीज़ ये कि कुछ चीज़ें होती हैं, या बचपन से सुन रहे हैं, हम कहते हैं ये एक्टिव वॉइस, एक्टिव एक्सप्रेशन है। कुछ होते हैं हम कहते हैं ये पैसिव वॉइस, पैसिव एक्सप्रेशन है। इट इज़ समथिंग, ये उनसे हट के एक चीज़ है कि बाज़ को एक ऐसी सिचुएशन होती है कि हम उसको ना तो एक्टिव जुमला कह सकते हैं, ना पैसिव कह सकते हैं, बल्कि ये ना मर्द है ना औरत है, ये कोई अलहदा सिलसिला, ठीक? तो पॉजिटिव्स का मतलब है कि वो एक्सप्रेशन जिनमें हम एक चीज़ को कॉज करते हैं, एक चीज़ का सबब बनते हैं, उनमें खुद शामिल भी होते हैं और नहीं भी होते। तो एज आई सेड कि 4-5 अल्फाज आमतौर पर पॉजिटिव के तौर पर इस्तेमाल होते हैं: हैव, गेट, मेक, लेट एंड हेल्प। अब इन तमाम पॉजिटिव्स का इस्तेमाल थोड़ा सा डिफरेंट है। पॉजिटिव्स में आप बस एक बात याद रखें कि इनमें जो भी हम बात करेंगे उसमें करने से ज़्यादा करवाने का टच आएगा। हम ये नहीं कहेंगे कि मैं ये काम कर सकता हूँ, बल्कि हम ये कहेंगे ये काम करवा सकता हूँ, उसका सबब बन सकता हूँ। तो इन 5-4 पॉजिटिव जो भी हैं, इनका हर एक का स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंट है। जब कभी हम हैव को पॉजिटिव के तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो हमारा स्ट्रक्चर होता ही है। आप थोड़ा सा इसका आइडिया कर लें। फर्स्ट ऑफ ऑल हम हैव इस्तेमाल करते हैं, फिर हम ऑब्जेक्ट लगाते हैं। ऑब्जेक्ट से यहाँ मुराद है ऑब्जेक्ट लेकिन कोई चीज़, और फिर हम लगाते हैं थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। गॉट इट? कभी कभी हम हैव का पॉजिटिव इस्तेमाल करते हैं, उसके आगे हम लगाते हैं ऑब्जेक्ट, लेकिन ऑब्जेक्ट यहाँ कोई बंदा होता है, समवन, तो उस सूरत में हम इसके आगे लगाते हैं फर्स्ट फॉर्म। मतलब ये वो एक्सप्रेशन है जिसमें हम एक चीज़ खुद कर भी नहीं रहे और उसमें शामिल भी हैं। फ़र्ज़ किया आप कहते हैं मैं ये काम कर लूँगा, राइट? ये एक्टिव सेंटेंस, आई विल डू इट, ये काम कर लिया जाएगा, ये पैसिव एक्सप्रेशन है, दिस थिंग विल बी डन। लेकिन बाज़ को ये होता है कि आपके कोई आपसे कहते हैं यार ये चीज़ है, ये हो जाएगी, तो आप कहते हैं यार मेरे पास तो इसकी गुंजाइश नहीं है, ना मेरे को ऐसे ताल्लुकात हैं, लेकिन किसी तरह से मैं ये करवा लूँगा। तो जब भी ये करवाने का टच हो तो उन एक्सप्रेशन को हम कहते हैं दे आर पॉजिटिव्स। फ़र्ज़ किया अब इनमें से हम किसी एक पॉजिटिव को पकड़ते हैं, हैव से स्टार्ट लेते हैं, और हैव में मैंने कहा कि 2 पॉसिबिलिटीज़ हैं। हैव के आगे ऑब्जेक्ट कोई चीज़, अगर चीज़ हो तो उसके आगे हम थर्ड फॉर्म लगाते हैं, और हैव के आगे अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो कोई बंदा या बंदी हो तो फिर हम फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। फर्स्ट के लेट्स गो फॉर सम सिंपल एक्सप्रेशन। आप कहते हैं कि मैं इसकी जी तस्दीक करवा लूँगा, करवा लूँगा। अब देखिए इफ यू से कि मैं इसकी तस्दीक कर लूँगा, तो एवरीवन नोज इसकी सिंपल सी इंग्लिश आई विल कन्फर्म इट, आई कन्फर्म इट। लेकिन ये जो जैसे मैंने ऊपर लिखा है कि करवाने का जब अगर टच आ जाए तो एक्सप्रेशन बदल जाता है, रूल बदल जाता है। तो इसमें हम इन सब पॉजिटिव्स को एक ही वक्त में इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि कभी ये इस्तेमाल करते हैं, कभी ये, कभी ये। तो इस वक्त हम ये जस्ट फोकसिंग ऑन हैव। अगर हम हैव को पॉजिटिव लें और इस एक्सप्रेशन में मैं उसकी तस्दीक करवा लूँगा, अब आप देखिए इसमें जोर किस चीज़ पे पड़ रहा है? उस चीज़ पे पड़ रहा है। तो इसमें रूल कौन सा चलेगा? ये मैं इसकी तस्दीक करवा लूँगा कि इंग्लिश क्या होगी? आई विल। ठीक, ये तो आपने स्टार्ट में लगा दिया, इसके आगे हमारा रूल शुरू हुआ है, हैव स्टार्ट में आ जाएगा।
یہاں آبجیکٹ کیا ہے؟ اٹ، جو کچھ بھی چیز ہے آبجیکٹ یہاں اٹ ہو گیا. بٹ وی ہیو ٹو یوز تھرڈ فارم آف ورب. آئی ول ہیو اٹ ڈن. آر یو گیٹنگ؟ آئی ول ہیو اٹ ڈن اٹ مینس میں اس چیز کو کروا لوں گا. اب دیکھیے اگر آپ کہتے ہیں آئی ول ڈو اٹ، اس کا مطلب یہ چیز کر لوں گا. کتنا کلیئر کٹ فرق ہے ان دو میں. اوکے. فرض کیا کہ اور چھوٹی مثال دے لیں. فرض کیا میں کہتا ہوں کہ میں اس چیز آپ کے رزلٹ کی تصدیق کروا لوں گا. اس میں آپ دیکھیں رول یہ والا چلے گا، یہ والا چلے گا. ہم اس وقت بات کر رہے ہیں کسی چیز کی، تو اس لیے رول یہ والا چلے گا. میں آپ کے رزلٹ کی تصدیق کروا لوں گا. اس کی سمپل سی انگلش کیا ہوگی؟ آئی ول. ٹھیک ہے، یہ تو ہم سٹارٹ میں لکھیں گے ہی نا، اور آگے یہ رول اپلائی کر دیں. آئی ول ہیو شاورس. آبجیکٹ یہاں پہ کیا ہوگا؟ آپ کا رزلٹ. آئی ول ہیو یور رزلٹ. اوکے. تصدیق کرنے کو سمپل سا لفظ کنفرم، اینڈ تھرڈ فارم از کنفرم. آئی ول ہیو یور رزلٹ کنفرم. اب دیکھیں یہ ہمارا اسٹرکچر ہے. یہ جو دونوں ہم نے مثالیں لی ہیں وہ ہم نے فوکس کیا اس چیز پہ. آئی ول ہیو یور رزلٹ کنفرم. اب دیکھیے تھوڑا اگر آپ غور کریں، اگر آپ اس میں کو تھوڑا سا بدل دیں، آپ بچپن سے ٹینسز پڑھ رہے ہیں، اگر آپ اس کو آئی ول ہیو یور رزلٹ کنفرم کی بجائے یہ کہہ دیں آئی ول ہیو کنفرم یور رزلٹ. اب دیکھیں اس میں چیزیں ساری وہی ہیں، آرڈر بدل دیے تو یہ چیز ہی کچھ اور بن گئی ہے. آئی ول ہیو کنفرم یور رزلٹ مینس کہ میں آپ کا رزلٹ کنفرم کر چکا ہوں گا. تو یہ تو فیوچر پرفیکٹنس بن رہا ہے. اس کا مقصد یہ ہوا کہ واٹ ایور دا آرڈر از، آپ نے اس آرڈر میں چلنا ہے. پہلے ہیو لگانا ہے، اس کے آگے آبجیکٹ لگانا ہے. ٹھیک، یہ اضافی جو بات ہے یہ تو ہم کر لیں گے نا پہلے، اس کے آگے رول اپلائی کریں گے. ہیو آبجیکٹ چیز یعنی کہ اٹ، اینڈ تھرڈ فارم جو ہے وہ ڈن. سملرلی ان دس ایگزامپل یہی چیز چل رہی ہے. پہلے ہم نے آئی ول لگا دیا سینس کے اعتبار سے، ہیو سے ہم نے رول اپلائی کرنا شروع کر دیا. دس از ہیو. آبجیکٹ یہاں پہ ہے یور ریزلٹ، وہ چیز، اور تھرڈ فارم ہے کنفرم. اوکے. اب دیکھیں اف یو جسٹ سے کہ آئی ول ہیو کنفرم یور رزلٹ، اس کا میننگ ہے آپ کا رزلٹ کنفرم کر چکا ہوں گا، تو اس کا میننگ اس بالکل اس سے مختلف ہے. اب یہ جو ایکسپریشن ہے کہ بعض اوقات ہم ہیو کے آگے آبجیکٹ لگاتے ہیں اور اس کے آگے فرسٹ فارم لگاتے ہیں. یہ بہت ان کامن ہے، پریکٹیکل لائف میں بھی بڑا ان کامن ہے، لیکن ریفائنڈ انگلش میں رائٹنگ میں چلتا ہے. جب ہم آبجیکٹ جو ہے وہ کوئی چیز نہ ہو بلکہ کوئی بندہ ہو. فرض کیا آپ کہیں جی میں یہ چیز اس اپنے انکل سے کروا لوں گا، تو اس میں انکل جو ہے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں آپ انکل کی ہیلپ لوں گا اس میں، تو اس کی انگلش کیا ہوگی؟ میں یہ چیز اپنے انکل سے کروا لوں گا. آئی ول. یہ تو اسٹارٹ میں ویسے ہی آ گیا. ہیو سے رول اپلائی کرنا شروع کریں. آئی ول ہیو. اوکے. ہیو کے آگے آبجیکٹ یہاں پہ کیا ہے؟ سم ون، یعنی کہ سم ون یہاں کون ہے؟ مائی انکل. آئی ول ہیو مائی انکل. اب اس میں امپورٹنٹ بات یہ کہ آفٹر دس ہم نے تھرڈ نہیں بلکہ فرسٹ فارم لگانی ہے. آئی ول ہیو مائی انکل ڈو اٹ. یہ آپ کو بظاہر تھوڑا سا غلط لگ رہا ہوگا لیکن اصل میں ہے صحیح. آئی ول ہیو مائی انکل ڈو اٹ. اس کا مطلب میں اپنے انکل سے یہ چیز کرواؤں گا. ٹھیک. رائٹنگ میں یہ چیز چلتی ہے، اور یہ جو میں نے لکھا ہے فرسٹ فارم، اس کو بعض اوقات ہم کہتے ہیں ورب ورڈ. ورب ورڈ کا مطلب ہے کوئی بھی ورب ان اٹس ویری اوریجنل فارم، یعنی کہ اس میں نہ ایس لگا ہو، نہ ای ایس لگا ہو، نہ اس کی پاسٹ فارم بنا ہو. اوریجنل فارم جو ہوتی ہے کسی، اس کو ہم ورب ورڈ کہتے ہیں. اس میں جب ہم کسی بندے کی بات کریں تو ہم نے چینج کیا آئی، ہم نے ہیو کے آگے وہ آبجیکٹ لگایا اور اس کے آگے ورب ورڈ یا فرسٹ فارم لگائی. اوکے. فرض کیا آپ کی اور مثال لے لیں. میں کہتا ہوں میں حافظ جواد کے ذریعے یہ چیز کروا لوں گا. ہاؤ وڈ یو سے؟ اس میں یو آر فوکسنگ آن حافظ جواد، تو ہم کہیں گے آئی ول شاوش. اوکے. رول آپ یہ بتائیے کہ یہ والا چلے گا کہ یہ والا؟ یہ والا. یہاں ہم آبجیکٹ جو ہے حافظ صاحب ہے. آئی ول. اوکے. ہیو شاوش حافظ کا نام لکھتے پورا جی.
ऑब्जेक्ट यहाँ हाफिज है और आगे आई विल हैव हाफिज, आगे क्या लगेगा, फर्स्ट फॉर्म की थर्ड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि यहाँ बात हो रही है ऑब्जेक्ट बंदे की बात हो रही है, ये रूल चल रहा है। आई विल हैव हाफिज और फिर डू इट या कंप्लीट इट। समझ आ रही है बात की? ये देखिए हैव ऑब्जेक्ट यहाँ पे हाफिज साहब हैं और फर्स्ट फॉर्म जो है वो डू। तो ये जो पैटर्न है ये इट्स वेरी अनकॉमन, बहुत ही अनकॉमन है। लेकिन जो ऊपर वाली बात जो स्ट्रक्चर है कि हैव के साथ ऑब्जेक्ट उसके साथ थर्ड फॉर्म, दैट्स वेरी कॉमन। और रूटीन में ये जो है मतलब हम अक्सर ही बोलते हैं कि मतलब मैं कमरा साफ करवा लूँगा, तो हम कहते हैं आई विल हैव द रूम ब्रूम्ड, ठीक है, आई विल हैव द रूम क्लीन्ड, मैं उसको चेकअप करवा लूँगा, आई विल हैव हिम चेकड अप। मतलब स्ट्रक्चर को माइंड में रखना है, हैव के से आगे आगे वो चीज़, उसके आगे थर्ड फॉर्म। तकरीबन 90% केसेस में ये वाला स्ट्रक्चर चलता है, कुछ में ये वाला स्ट्रक्चर चलता है जिसमें हम बंदे पे फोकस कर रहे होते हैं, इसमें हम चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं। तो इस तरह इंशाल्लाह हम इन तमाम जो है वो पॉजिटिव्स को, इनके यूज़ में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है। आज हमने सिर्फ फोकस किया हैव पे, और इंशाल्लाह इन द कमिंग लेक्चर विल फोकस ऑन गेट, मेक, लेट, हेल्प, and I'm sure things will turn fine. Thank you very much for listening.